फैमिली रिएक्शन आई एम निकिता आई एम रोमी। आई एम अर्जुन। सो गाइज आज हम जिस वीडियो में रिएक्ट करने जा रहे हैं उस वीडियो का टाइटल है 3000 साल बाद फिरौन की असली शक्ल का वीडियो। सो गाइज वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। फिरौन के ऊपर हमने कई सारी वीडियोस देखी हैं, मतलब फिरौन की हिस्ट्री, कैसे उन्होंने हजरत मूसा से मतलब एक वॉर काइंड ऑफ करी, हाँ, जिसमें वो हार गए। हाँ, और उनकी जो भी अब मतलब वो प्रूफ अब हमें मिल भी रहे कि वो सच में मतलब ये ऐसा ही नहीं ये मतलब किसी ने कहानी मतलब बनाई, हाँ, बट ये एक रियलिटी थी, एक हिस्ट्री थी जो हाँ, अब प्रूफ हो रही है। जब साइंटिस्ट वगैरह को मिली लाश वगैरह जब मिली लोगों को, हाँ, वो मिस्र में पाई गई थी, वहाँ हाँ, उनकी लाश वहाँ से पता लगा था। एंड फिर जब उन्हें उनकी लाश को फ्रांस भेजा गया तो साइंटिस्ट ने भी बोला कि मतलब ये फिरौनी है, फिरौनी है, इनकी हाँ, पानी में डूबने से मौत हुई थी। और हाँ, बट आज उनकी आई थिंक फेस रिवील हो ऐसा कुछ। ये तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज होगी, क्योंकि ऐसा अगर 3000 साल पुराना हाँ, अगर कोई इंसान कैसे दिखता था तो ये तो सभी कोई जानना चाहेंगे, एंड वो भी फिरौन जिसके बारे में कुरान में भी लिखा हुआ है। तो देखते हैं, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। आपको भी अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत तो गाइस बिना किसी देरी के लेट्स स्टार्ट द वीडियो। Scientists were able to दोस्तों 3000 साल बाद फिरौन की लाश की असल शक्ल बनकर तैयार हो चुकी है। बचपन से लेकर बुढ़ापे तक कैसा दिखता था, इसका पूरा वीडियो भी साइंस ने रिकॉर्ड कर लिया है, जो आगे चलकर हम आपको दिखाएंगे। तारीख का सबसे ताकतवर फिरौन कैसा दिखता था, ये जानना अब मुमकिन हो गया है। साइंसदानों ने एडवांस टेक्नोलॉजी की मदद से मिस्र के कदीम बादशाह रैमसेस II, जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फिरौन था, उसकी शक्ल बनाने में अहम कामयाबी हासिल कर ली है। मिस्र और इंग्लैंड के वैज्ञानिकों ने मिलकर फिरौन की मम्मी को डिजिटली खोला, जिससे आर्कियोलॉजिस्ट को इतिहास में पहली बार 3000 साल पहले होने वाली फिरौन की मौत के वक्त का मुशाहिदा करने का मौका मिला। साइंसदानों ने पहले फिरौन की मम्मी पर सिटी स्कैन का इस्तेमाल करते हुए जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से फिरौन की खोपड़ी की 3D तस्वीर तैयार की और मिस्री लोगों के चेहरों की मुमासिलत और पैमाइश का इस्तेमाल करते हुए फिरौन के चेहरे को दोबारा बनाया गया। फिरौन की उम्र को कम करके और वाज़े किया गया कि 45 साल की उम्र में फिरौन का चेहरा कैसा दिखता था, और इसका जो वीडियो निकलकर सामने आया वो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो कि काफ़ी हद तक इसके असल चेहरे से मिलती है। ये वही खुदाई का दावा करने वाला फिरौन है जो एक दौर में मिस्र का बादशाह हुआ करता था। दोस्तों, आखिर मिस्र के बादशाहों को फिरौन क्यों कहा जाता है और इसका क्या मतलब है? दरअसल नाजरीन, फिरौन किसी खास शख्स का नाम नहीं है, बल्कि ये शाहाने मिस्र का लक़ब था। मिस्री ज़बान में फारा महल को कहते हैं और औ के मायने ऊंचाई के आते हैं। इससे शाहाने मिस्र की ज़ात मुराद होती थी। मिस्र की तारीख में तकरीबन 33 फ़राइन गुजरे हैं और हर फिरौन को तकरीबन 100 साल की हुकूमत मिली थी। इन फ़राइन में से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का फिरौन बहुत जालिम और सख्त दिल था। उसने बनी इसराइल को ज़बरदस्ती अपना गुलाम बना लिया था और उनसे सख्त काम करवाता था, और जो उसके हुक्म की इताअत ना करता उसको कड़ी सज़ा मिलती। जब फिरौन का जुल्म हद से बढ़ने लगा तो अल्लाह ने अपने पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उसकी तरफ मबूस किया। एक दिन फिरौन अपने महल में बड़े आराम से सो रहा था कि उसने एक ख्वाब देखा कि बैतुल मुक़द्दस की तरफ से एक आग निकली जिसने पूरे मिस्र को घेर लिया और तमाम फिरौनियों को जला डाला, लेकिन बनी इसराइल को आग ने कोई नुकसान न पहुंचाया। यह अजीब व गरीब ख्वाब देखते ही फिरौन बड़ा परेशान हुआ। उसने नजूमियों को बुलाकर इस ख्वाब की ताबीर मालूम की तो नजूमियों ने बताया कि बनी इसराइल में एक ऐसा लड़का पैदा होगा जो तेरी बादशाहत को ख़त्म कर देगा। ये सुनते ही फिरौन ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। उसके हुक्म के बाद बनी इसराइल के मासूम बच्चों का कत्लेआम होने लगा। मगर दोस्तों, जो अल्लाह करना चाहता है उसे भला कौन रोक सकता है। इसी साल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, जिस साल में बच्चों का कत्लेआम हो रहा था। आपकी वालिदा के जहन में अल्लाह ने यह ख्याल डाला कि वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक लकड़ी के संदूक में रखकर दरियाए नील में छोड़ दें। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने ऐसा ही किया और ये संदूक दरियाए नील से बहता हुआ फिरौन की महल के दीवार से जा लगा। जब फिरौन के घर वालों ने इस संदूक को देखा तो वो इसे दरियाए नील से निकाल कर फिरौन के सामने ले गए। फिरौन ने संदूक खोला तो इसके अंदर एक निहायत खूबसूरत बच्चा था,
جس کے چہرے پر نبوت کی تجلی چمک رہی تھی۔ حضرت آسیہ اس بچے کو دیکھ کر کیا بولیں، اسے قرآن مجید میں کچھ یوں بیان فرمایا، اور فرعون کی بیوی نے کہا یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو، شاید یہ ہمیں نفع دے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں، اور وہ بے خبر تھے۔ دوستو فرعون کی بیوی حضرت آسیہ ایک نیک خاتون تھی جو غریبوں اور مسکینوں پر بڑا رحم کرتی، اور حضرت آسیہ نے فرعون سے یہ بھی کہا تھا کہ یہ بچہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہے اور یہ بچہ کسی اور سرزمین سے بہتا ہوا یہاں دریائے نیل میں آیا ہے، اور تجھے جس بچے سے اندیشہ ہے وہ اسی شہر کے بنی اسرائیل کا بتایا گیا ہے، لہٰذا تم اسے قتل نہ کرو۔ حضرت آسیہ کی یہ بات فرعون نے مان لی، حالانکہ وہ اپنے انجام سے بے خبر تھا جو آگے اس کا ہونے جا رہا تھا۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے محل میں ہوتی رہی، اور جب اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مدت دراز تک فرعون کی ہدایت فرماتے رہے اور کئی آیات و معجزات اس کو دکھاتے رہے، لیکن وہ اپنے غرور سے باز نہ آیا اور اس نے حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ اس کی سرکشی اور ظلم اور بھی زیادہ بڑھتے چلے گئے۔ بنی اسرائیل نے چونکہ اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا تھا، اس لیے اس نے ان مومنین پر اور بھی زیادہ ظلم و تشدد کرنا شروع کر دیا۔ اس دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی کہ آپ راتوں رات اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے ہجرت کر جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر راتوں رات مصر سے روانہ ہو گئے۔ جب فرعون کو یہ معلوم ہوا تو وہ بڑے جلال اور غصے میں آ کر اپنی پوری فوج کے ساتھ بنی اسرائیل کو گرفتار کرنے کے لیے چل پڑا۔ جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب ہوئے تو بنی اسرائیل فرعون کے خوف سے چیخ پڑے کہ ہم فرعون کے ہاتھوں پکڑے جائیں گے، اور ان کی حالت بھی کافی نازک ہو چکی تھی کیونکہ ان کے پیچھے فرعون کا پورا لشکر تھا اور آگے موجیں مارتا ہوا دریا۔ اسی پریشانی کے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام تو مطمئن تھے اور بنی اسرائیل کو تسلی دے رہے تھے۔ جب آپ اپنی قوم کو لے کر دریائے نیل کے قریب پہنچ گئے تو اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، اے موسیٰ اپنا عصا دریا پر مارو۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا دریا پر مارا تو فوراً ہی دریا کا پانی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا اور بیچ میں ایک راستہ نکل آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر اس راستے سے سلامتی کے ساتھ پار ہو گئے۔ فرعون جب دریا کے قریب پہنچا تو اس نے دریا میں ایک راستہ بنا ہوا دیکھا اور اپنے لشکروں کو لے کر دریا میں بننے والے اس راستے پر چل پڑا۔ جب فرعون اور اس کا لشکر دریا کے بیچ میں پہنچا تو اچانک دریا کا پانی موجیں مارنے لگا اور فرعون اپنے لشکر سمیت اس دریا کے پانی میں ڈوب کر غرق ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی دوستو فرعون کی بادشاہت بھی ختم ہو گئی اور اللہ نے اس کی لاش کو پوری دنیا کے لیے عبرت بنا دیا، جو کہ قاہرہ کے میوزیم میں سجی ہوئی ہے۔ امید کرتے ہیں آج کا یہ انفارمیشن بھرا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اسے لائک، چینل کو سبسکرائب اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں۔ سو گائز جیسے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ فرعون کا جو ممی ہے وہ جو سائنس نے جو اس کو بنایا ہے، آدھونک سائنس نے جو بنایا ہے، بالکل ایسا لگتا ہے بالکل فرعونی ہو، فرعونی ہے۔ فرعون ہم نے تو نہیں دیکھا، ہم نے نہیں دیکھا، پر وہ جو بٹ جو ان کی ممی ملی ہے جیسا ان کا فیس اسٹرکچر ہے تو اس حساب سے جو ہے وہ مطلب انہوں نے ایک امیج جو ہے بنائی ہے جو مطلب بولا جا رہا ہے کہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے فرعون اصلی میں دکھتا تھا۔ اینڈ سچ میں بہت ایسا لگتا ہے کہ اس ٹائم پہ لوگ ایسے دکھتے تھے جیسے انہوں نے اپنے ایئر رنگ وغیرہ کچھ پہنے ہوئے ہیں نا، وہ کان میں پہنا ہوا ہے، اینڈ مطلب بالکل ایسا لگ رہا تھا سیم مطلب کوئی انسان ہی ہے جو انہوں نے امیج بنائی ہے۔ اور مطلب کتنی مطلب سائنس نے بھی وہ کر دی ہے کہ بنانے میں اتنا انگلینڈ اور مصر کے سائنسوں نے اس کا مطلب سائنٹسٹ نے بنائی ہے۔ ابھی بھی ان کا جو ممی ہے وہ میوزیم میں رکھا گیا ہے لوگ۔ ہاں مطلب اگر جس کو یقین نہیں ہوتا تو وہاں جا کے دیکھ سکتا ہے کہ مطلب ممی ہے یا نہیں ہے، کیونکہ یہ بات قرآن میں بھی لکھی گئی تھی، یعنی قرآن میں لکھا گیا تھا کہ مطلب ہم جو ہے مطلب یہ لاش چھوڑ دیں گے تاکہ لوگ مطلب جان پائے کہ مطلب یہ کیا تھا، یہ ریئل اسٹوری ہے۔ تو یہ کافی زیادہ مطلب شاکنگ بھی لگتا ہے کہ مطلب ایسی ساری چیزیں بھی مطلب سچ میں ہوئی ہے، اینڈ مطلب پہلے ہی لکھ دیا گیا ہے تب پھر وہ بعد میں وہ پروفس مل رہے ہیں تو سچ میں پتہ چلتا ہے کہ یہ سب سچ ہی تھا، جو بھی ہوا اینڈ جو بھی لکھا ہوا ہے وہ بھی سچ ہی لکھا ہوا ہے۔ ہم نے مطلب اتنے ٹائم بعد بھی وہ لاش ملنا اور مطلب پہلے سے لکھا ہوا ہونا، ہاں مطلب اس سے بھی زیادہ شاکنگ تو یہ ہے کہ وہ پہلے سے ہی لکھا ہوا تھا۔ ہاں سب سے زیادہ بڑی بات تو یہ ہے،
एंड फिर हजरत मूसा की उन्होंने स्टोरी बताई, ये तो हमें पता ही थी, मतलब हाँ. हमने पूरी सीरीज देखी है इनकी एंड सच में हमने भी उनकी पूरी स्टोरी देखी है। हम्म। तो काफी ज्यादा अच्छी वीडियो थी, काफी ज्यादा अलग वीडियो थी, हम ये बोलेंगे जैसे हमें पहली बार हमने फिरौन को देखा, शायद हो सकता है ऐसे ही वो ऐसे, असली में हाँ, दिखते हो, वो क्योंकि बिल्कुल लग रहा है जैसे क्योंकि जो असल में मम्मी हो। भी दिखा रहे थे उनका भी हाँ, फेस स्ट्रक्चर structure सेम हाँ, ऐसे वही ही था, बिल्कुल ऐसे ही। तो मतलब वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था वो फिरौन ही है। फिरौन ही है, तो हाँ। मतलब ऐसे दिखता था फिरौन। गाइस अगर किसी को देखना है तो ये वीडियो भी जरूर देखें एंड अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बिल्कुल मत भूलना। गाइस मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।